यहाँ से वो आज इलेक्शन क्योंकि आखिरी मराहल में है और उसके बाद देखते हैं उनसे पूछते हैं। चंद सवाल आते हैं हमारे को। सब ये बताएं कि इलेक्शन डे को हम कैसे मैनेज करने जा रहे हैं, क्योंकि आपके लिए ये नया हल्का है, नए लोग हैं और निशान भी जो है वो आपके पास बल्ला नहीं है, तो आप कैसे जीत पाएंगे? देखिए, एक तो 20 साल से मैं यहीं रहता हूँ, इसी हल्के में रहता हूँ और ये तो सभी को पता है। मेरा घर हमेशा कभी तो गवर्नर हाउस रहा है और कभी इसको जो है सब जेल बना दिया जाता है, और किसी ना किसी नाता से ये नॉन मेरा खोसा हाउस को सब जानते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है ये अवाम का, तो अवाम का आप देख रहे हैं कि इस वक्त इमरान खान के साथ जो है बालिहाना मोहब्बत लोगों की मंसूब है, और जितना जुल्म ढाया जा रहा है, जुल्म का वो रिपल्शन और रिएक्शन जो है वो उल्टा उनके ख़िलाफ़, ज़ालिमों के ख़िलाफ़ जो है वो भरपूर अंदाज से है, और एक लावा सा उबल रहा है जो इंशाल्लाह 8 फरवरी को ये फटेगा। और ये फटेगा जुल्म का, हम भी कहते हैं जुल्म का बदला वोट के साथ, और इसलिए आवाम अपना जो है वोट का हक इस्तेमाल करते हुए ये इस ज़ालिमों को, इनको कैफर किरदार तक पहुंचा के इनको निकालेंगे इक़्तिदार के ऐवानों से, और हमेशा के लिए इनका खात्मा करेंगे। और आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार जो है वो कामयाब होंगे, और अपना हक जो है आज़ादी का आवाम को इंशाअल्लाह हासिल करेंगे। और इमरान खान कैदी नंबर 804 को वो जेल से भी मुखलसी दिलाएंगे। खुद साहब ये बताएं कि जो आज़ाद उम्मीदवार पीटीआई अगर जीत जाती है और बड़ी तादाद में अक्सरियत में जीत जाते हैं, तो अगला लाएमल क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का? देखें, एक तो ये है कि आज इलेक्शन इंट्रा पार्टी हो रहा है 5 तारीख को, और वो जो है हमारा पार्टी ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, कॉन्स्टिट्यूशनली भी और लीगली भी एग्जिस्ट करती है। तो ये तमाम जो उम्मीदवारान हैं जो कंटेस्ट कर रहे हैं, ये कल ही से इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाकायदा रुकनीत और उसके फोल्ड और उसके डिसिप्लिन में ताबे पाबंद हो जाएंगे। और फिर जब भी ये इलेक्ट होंगे 8 तारीख को, तो ये जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में 3 दिन के अंदर लाजिम होता है आइनी तौर पर कि शामिल होना किसी जमात में, तो वो ऑलरेडी एग्जिस्ट करेंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। और फिर हम अपना 230 जो हमारे मखसूस नशिस्तें हैं, जिसमें ख़वातीन और जिसमें अक़लीती जो है MNAs और MPAs होंगे, उसका भी हम अपना हिस्सा जो है वो आइनी और कानूनी तौर पर हासिल कर लेंगे। सो ऐसी कोई बंदी लगने वाली नहीं है, और ना ही हमारा कोई MPA या MNA जो है किसी और जमात में जा सकता है। सब आखिरी सवाल, आप क्योंकि कानूनदान भी हैं, इमरान खान के खिलाफ ऊपर नीचे 2 फैसले, आखिरी फैसला जो है इद्दत वाला, उसको आप किस नज़र से देखते हैं? मेरे ख्याल में शर्मनाक है वो फैसला। वो दुनिया में हमारे जो है इस्लाम मज़हब को भी खाकम बदहन बदनाम करने के मुतरादिफ है। ये जिसकी भी शरारत है, ये वो ना तो पाकिस्तान का वो जो है खैर खा बही खा हो सकता है, और ना ही वो इस्लाम का बही खा हो सकता है। तो ये शर्म आनी चाहिए जिन्होंने ऐसे मुकदमात बनाए हैं जिसमें दुनिया में जगहसाई हो रही है। ये एक भी फैसला जो है ये अपील में जो है कायम नहीं रहेगा, और मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि 8 फरवरी के बाद हम 1 महीने के अंदर ये सारे फैसले हवा में बखेर के, और इमरान खान बाइज़्ज़त बरी होगा। अगर वो यानी अंदाज़ा करें हमारी अदालतों की भी कमालात देखें। एक तरफ जो चोर डाकू लुटेरा जिसने धरती माँ को लूट के इस तरह से जो गया था, वो वापस लाया जाता है, और लाया जाता है सिर्फ एक मकसद के लिए कि उसको अपना केस इस तरह से ख़त्म करे। इतनी ठोस शवाहिद उसके ख़िलाफ़ मौजूद है, और फिर भी हमारी अदालतों ने ऐसे ऐसे बरी किया है, और हमारी माशाअल्लाह सरकारी वकील कहते हैं कि जी इनके ख़िलाफ़ कोई शहादत नहीं है, और जो इनको मुजरिमियत साबित करे। अरे भाई, तुम पार्क लेन व्यूज़ के वहाँ फ्लैट्स में रह भी रहे हो, और फिर मानता भी कोई नहीं है, ना बेटी मानती है, ना बाप मानता है, न ट्रेल ऑफ मनी जो है मांगी जाती है। कभी कतरी ख़त लहराते हैं, और कभी जो है वो बिल्कुल डिसओन करते हैं। तो रहती है भी बेशर्मी की इंतहा है। और फिर वन हाइट पार्क 50 अरब रुपए का हसन नवाज जो
بیٹا ہے ماشاءاللہ نواز شریف صاحب کا, اس نے 50 ارب میں بیچا ہے ملک ریاض کو, اس کا بھی کوئی حساب کتاب نہیں دینے کو تیار. خود صاحب آپ اس سوال یہ بتائیں کہ آپ کا مقابلہ سعد رفیق سے جو پرانا سیاستدان ہے, ویسے تو آپ ٹکر کے لوگ ہیں, تو 8 فروری کو دن کو کیسے مینج کریں, پولنگ ڈے کیسے مینج کریں گے؟ اچھا, ایک تو میرا مقابلہ سعد رفیق سے ہے ہی نہیں, یہ بھی ذہن میں رکھیں. آپ پول ذرا چلے جائیں وہاں, آپ کو پتہ چل جائے گا 90% جو ہے وہ عمران خان کا ووٹر ہے اور 10% باقیوں کی طرف ہے, تو 90 اور 10 کا مقابلہ نہیں ہوا کرتا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ سعد رفیق برخوردار میرے روز فون مجھے کر کے کہتا ہے کہ جی مجھے جو کچھ ہو رہا ہے یہ میں اس کا حصہ نہیں ہوں. میں نے کہا آپ کو صفائیاں دینے کی ضرورت نہیں ہے, آپ نے جو کرنا تھا ماشاءاللہ ریاستی مشینری کی جو ہے اس کے بیساکھیوں پر چڑھ کے آپ نے سارا کچھ تو کر دیا ہے, آپ نے جو کرنا تھا. باقی یہ ٹھٹوے نہ, یہ گونگلوں سے مٹی اتارنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اگر ان کو یہ شکست جو نظر نہیں آ رہی تو پھر ان کو یہ باتیں کرنے کی ضرورت بھی کیا ہے. اور جہاں تک تعلق ہے مقابلہ تو کسی اور کے ساتھ ہو رہا ہے, ساری دنیا جانتی ہے. آپ کا کیا خیال ہے کہ یہ سزائیں جو ہو رہی ہیں عمران خان کو, یہ نواز شریف کی یا شہباز شریف کی یا ان کی دسترس ہے؟ ارے بھائی جو بھی کروا رہے ہیں یہ مقابلہ تو ان کے ساتھ ہو رہا ہے. اور بدقسمتی ہے کہ جو پاکستان کے عوام کے تنخواہ ٹیکس سے تنخواہ دار ہیں وہ حکمران بنے بیٹھے ہیں اس ملک کے, حالانکہ یہ ملک جو ہے عوام کا ہے اور حاکمیت اعلیٰ اللہ تعالیٰ کی تابع یہ حکومت ان کا حال. باقی رہا یہ کہ آپ کہتے ہیں کس طرح مینیج ہوگا, تو ہم نے اپنا جو ہے یوتھ کو اپنا انرجائز کیا ہوا ہے, بلکہ وہ خود بخود چارجڈ ہے. یہ واحد الیکشن ہے جس میں ووٹر کینڈیڈیٹ کو ڈھونڈ رہا ہے, اور ہمیں تو روک کے کہتے ہیں جی آپ بتائیں یہ سمبلز جو ہے یہ ذرا نشان بتا دیں کیونکہ بلا نہیں ہے تو آپ کے نیچے کون کون سے امیدوار ہیں. تو وہ اتنا زیادہ متجسس ہے, اتنا زیادہ وہ جو ہے منتظر ہے 8 فروری کا, کہ آپ دیکھیں گے جوک در جوک لوگ جائیں گے اور لوگ انتظار نہیں کریں گے. ہم نے بھی عرض کیا ہے کہ 8 بجے سے پہلے, پولنگ سے پہلے آپ تشریف لے آئیے گا پولنگ سٹیشنز پر, اور پولنگ سٹیشنز پر آ کر اپنا حق رائے دہی استعمال کریں. ہمارے پولنگ ایجنٹ موجود ہوں گے. وہ جو نیشنل اسمبلی کا, جو قومی اسمبلی کا ہے, اس کی سبز پرچی ملے گی, سبز پرچی اس کی ملے گی, اور جو صوبائی اسمبلی کا جو ووٹ کا ہوگا اس کی سفید پرچی ملے گی. سبز پرچی میں ہمارا نشان جو ہے, میرا مثلاً کے ہے تو کے پر نشان لگانا ہے. وہ اگرچہ سفید پرچی میں بھی کے ہوگا لیکن وہ صوبائی اسمبلی کے لیے ہے, وہاں اگر لگایا کے تو وہ ضائع جائے گا ووٹ. تو اس لیے وہاں جو صوبائی اسمبلی کا امیدوار ہے اس کے نشان پر جو ہے وہ مہر ثبت کریں. میرے نیچے جو ہے ایک شٹل کاک ہے 157 میں, 156 میں کے ہے اس پر لگانا ہے, 155 میں جو ہے ٹیبل ٹینس ریکٹ ہے, اور 170 جو ہے اس کے نیچے ٹینس کا ریکٹ ہے. تو ان پر وہ صوبائی جو وائٹ پرچی ہوگی اس میں جو بھی جس کا حلقہ آئے گا اس پر لگایا جائے گا. اور اس وقت تک جب تک ہم پولنگ ایجنٹ کو فارم نمبر 45 مصدقہ تصدیق شدہ نہیں ملے گا اس وقت تک وہ وہاں سے نہیں ہلے گا اور نہیں اٹھے گا. اور اسی طرح باکسوں پر جب تک بند کر کے کاؤنٹنگ کے بعد سیل لگا کر ہمارا پولنگ ایجنٹ اس وقت تک نہیں اٹھے گا وہاں سے. اور پھر وہ ترسیل جو بکسز کی ہے, وہ ترسیل جب تک اس محافظ خانے میں اس کو داخل نہیں کروائے گا, وہ کہیں اس ویگن کو جو لے جائی جائے گی پریزائڈنگ پولنگ اسٹیشن سے